मुअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन सामीन किराम, आज हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान के मुताल्लिक़ कुछ बातें आपको बताएंगे। आपका विसाल पाक ज़ुल्हिज्जा शरीफ की 28 तारीख़ को है और बाद अक़वाल के मुताबिक मुहर्रम की पहली को है। आप दूसरे खलीफा राशिद हैं। आपका सिलसिला नसब काब बिन लुई पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है और सिहरन यानी ससुराली रिश्ता भी आपका हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से है। आपकी बेटी सैयदा हफ्सा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के निकाह में थी। आप उम्र में करीबन 20 साल हज़ूर से छोटे हैं। शुरू में आप इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे, हत्ता कि एक दफ़ा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कत्ल करने की नीयत से बरहना तलवार हाथ में लिए निकले। रास्ते में एक मुसलमान मिला जिसने अपने इस्लाम को छुपाया हुआ था। उसने पूछा, उमर नंगी तलवार लिए हुए कहाँ का कस्द है, किधर जा रहे हो? तो आपने फरमाया कि मैं आज नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक मोहम्मद की गर्दन कलम करने जा रहा हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हज़रत नुऐम ने फरमाया कि मोहम्मद की गर्दन बाद में कलम करना, पहले अपने घर का हाल तो देखो। तुम्हारी बहन भी उनका कलमा पढ़ चुकी है और तुम्हारा बहनोई भी उनके मज़हब में दाखिल हो चुका है। तो आप गुस्से में अपने घर जाते हैं, अपनी बहन के घर जाते हैं, बहन को मारते हैं, बहनोई से झगड़ा करते हैं, मारपीट करते हैं, लेकिन फिर आपका दिल नरम हो जाता है। कुरान मजीद देखते हैं, जब कुरान मजीद की तिलावत आपको सुनाई जाती है तो आपके दिल में ईमान असर कर जाता है और ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का असर होता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा दुआ मांगी थी कि या अल्लाह, उमर के इस्लाम के ज़रिए इस्लाम की इज़्ज़त अता फरमा। तो अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ कबूल फरमा ली और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमान हो गए। आपके मुतल्लिक़ हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहुत सी हदीसें हैं। एक हदीस में सरकार ने फरमाया, लौ कान बादी नबिय्युन लकान उमर। तिरमिज़ी शरीफ में हदीस है कि हज़ूर फरमाते हैं, अगर मेरे बाद सिलसिला नबूवत जारी होता तो हज़रत उमर नबी होते। इसी तरह हज़ूर फरमाते हैं, ली वज़ीराय फ़िस समाए व वज़ीराय फ़िल अर्द, कि मेरे 2 वज़ीर आसमानों में हैं और 2 ज़मीनों में। आसमानों के वज़ीर हज़रत जिब्रील व मीकाईल अलैहिस्सलाम हैं और ज़मीन के वज़ीर हज़रत अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। और अहले सुन्नत वल जमात का ये मुत्तफ़क़ा मसला है कि सहाबा किराम में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाद तमाम सहाबा से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अफजल हैं। इसी तरह आप दूसरे खलीफा राशिद हैं। आपके मुतल्लिक़ हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कई ख्वाब हैं। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैंने ख्वाब में देखा कि मुझे दूध दिया गया, मैंने दूध पिया, खूब सैर कर पिया और फिर जो दूध बच गया वो मेरे करीब हज़रत उमर बैठे हुए थे, मैंने इनको दे दिया। साहबा ने सवाल किया कि हुज़ूर ये दूध से क्या मुराद है? तो सरकार ने फरमाया, दूध से मुराद इसकी ताबीर इल्म है। इसी तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कई सहाबा मुझ पर पेश किए गए और सहाबा का लिबास, उनकी कमीज़ें, किसी की कमीज़ मुख्तसर है, किसी की लंबी है और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कमीज़, जिसे कमीज़ हम उर्दू में कमीज़ कहते हैं, अरबी में इसको कमीज़ कहा जाता है, कि हज़रत उमर फ़ारूक की कमीज़ इतनी लंबी है कि वो उसको घिसटते हुए चल रहे हैं, यानी पाँव तक कमीज़ लगी हुई है, उसका दामन लगा हुआ है। तो लोगों ने कहा कि हुज़ूर ये कमीज़ की लंबाई से क्या मुराद है? तो सरकार ने फरमाया, अद-दीन, कमीज़ की लंबाई से मुराद दीन है कि हज़रत उमर फ़ारूक का दीन इतना कामिल है। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बड़ी खिदमात हैं इस्लाम के लिए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में कुरान मजीद को जमा कराने का जो काम है ये भी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मशवरे से हुआ। और फिर बाद में जब आप खलीफा बने
تو آپ نے بے شمار کام کیے اور اسلامی مملکت کو ایک فلاحی مملکت بنا دیا۔ بچپن سے جو مسلمان پیدا ہوتے ان کے وظیفے لگا دیتے، بیت المال کو آپ نے قائم کیا اور پولیس کا محکمہ قائم کیا، فوج کی باقاعدہ تنخواہیں رکھی گئیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات اور بدری صحابہ اور دوسرے صحابہ کرام کے وظائف مقرر کیے گئے، شرابی کی سزا آپ نے 80 کوڑے مقرر کی، بے شمار مساجد بنائیں، فوجوں کا نظام بہت بہتر کیا، بے شمار آپ کی اولیات ہیں۔ بالخصوص 3-4 فیصلے ایسے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ جو رائے دی، آپ کی رائے کے مطابق قرآن مجید کی آیت نازل ہو گئی۔ مثلا حضرت عمر فاروق نے ایک دفعہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ، میرا دل کرتا ہے کہ عمرے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو مقام ہے، جس پتھر پر ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں لگے ہوئے ہیں، وہاں نماز 2 رکعت نماز نفل پڑھی جانی چاہیے۔ تو اللہ پاک نے قرآن کی آیت اتار دی کہ فاتخذوا من مقام ابراہیم مصلی۔ اسی طرح پہلے پردے کا نظام نہیں تھا، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کی کہ یا رسول اللہ، آپ کے ہاں ہر قسم کے لوگ آتے ہیں، اچھے بھی، برے بھی، منافق بھی، مومن بھی، تو آپ اپنی بیویوں کو پردہ کریں۔ آپ کی اس رائے کے بعد آیت حجاب قرآن مجید میں نازل ہو گئی۔ اسی طرح شراب پہلے حرام نہیں تھی، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بار بار اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیہ، تو آپ کی دعاؤں کے طفیل اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو تدریجاً حرام فرما دیا۔ اسی طرح بدر کے قیدیوں کو متعلق حضرت ابو بکر صدیق کا یہ نقطہ نظر تھا کہ کفار سے پیسے لے کر قیدیوں کو چھوڑ دیا جائے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ نقطہ نظر تھا کہ یہ کفر کے سرغنہ ہیں جو بدر میں قید ہو گئے ہیں، ان کو قتل کر دینا چاہیے۔ سرکار نے پہلے حضرت ابو بکر صدیق کے فیصلے کو شرف قبولیت بخشی، لیکن بعد میں قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی تو وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کے حق میں نازل ہوئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 23 ہجری کو مسجد کے اندر شہید ہوئے۔ شہید ہونے کے بعد آپ نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر کو کہا کہ عمر، بی بی عائشہ کی خدمت میں جاؤ اور ان سے گزارش کرو کہ عمر گزارش کرتا ہے کہ میری خواہش ہے کہ میں اپنے 2 ساتھی نبی پاک محمد مصطفیٰ اور ابو بکر صدیق کے ساتھ دفن ہونا چاہتا ہوں، اور خبردار یہ نہ کہنا کہ امیر المومنین کہتے ہیں، نہیں، میرا نام لینا کہ عمر گزارش کرتا ہے۔ تو بی بی عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے مختص کی ہوئی تھی، لیکن میں عمر کو اپنے اوپر ترجیح دیتی ہوں۔ تو انہوں نے آ کر خوشخبری دی کہ بی بی عائشہ صدیقہ نے آپ کے لیے جگہ کی منظوری دے دی ہے، لیکن آپ نے پھر بھی یہ فرمایا کہ جب میں فوت ہو جاؤں تو دوبارہ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ سے اجازت لینا۔ ہو سکتا ہے کہ میری زندگی میں انہوں نے شرم و حیا کی وجہ سے اجازت دے دی ہو، لیکن دل میں ان کے فراخی نہ ہو، تو بعد میں دوبارہ اجازت لینا، اگر وہ اجازت دے دیں تو مجھے دفن کرنا۔ بالکل جب آپ فوت ہونے لگے تو آپ اپنے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر کی گود میں آپ کا سر تھا۔ جب عین وصال کا وقت ہونے لگا، قریب آیا، تو آپ نے اپنے بیٹے کو کہا کہ بیٹا، میرا سر اپنے گود سے نکال دو اور مجھے بالکل زمین پر لٹا دو، ہو سکتا ہے کہ میری یہ عاجزی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور اللہ پاک مجھے بخش دے۔ دعا ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ صحابہ کرام بالخصوص خلفائے راشدین اور اہل بیت کی سچی محبت عطا فرمائے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔